नाज़रीन, प्रोग्राम बोल के लब आज़ाद है तेरे में एक बार फिर खुश आमदीद। हम अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ इस वक्त हमारे साथ एक टेलीफोन लाइन पर कौन मौजूद है ये देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया सलीम शेरवानी साहब हमें कॉल करने के लिए। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद थे सलीम शेरवानी साहब सियालकोट से। उनसे पहले हमारे साथ भावलपुर से मौजूद थे अब्दुल रज़ाक आफरीदी साहब। आप इनकी कॉल्स पर क्या कहना चाहेंगे? जी, रज़ाक साहब ने भी ये कहा कि जनाब ये जो मफाहमत की सियासत थी ये अच्छा हुआ ये ख़त्म हो गई। पीपल्स पार्टी को इतना तवील अरसा साथ लेके नहीं चलना चाहिए था। मुल्क के तूल अर्ज में ये जो कदम था मियाँ नवाज शरीफ का और मुस्लिम लीग नून का कि जनाब वो पार्टी जिसकी माजी में आपके साथ कभी भी नहीं बनी उनके साथ आप कोलिशन में शामिल हो जाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब और कहाँ से बात कर रहे हैं? शरीफ साहब, मैं दोबारा शामिल हुआ हूँ कॉल में। ये पाकिस्तान के हुक्मरान ये क्या कर रहे हैं और किस तरह हमारे सदर साहब और वजीर आजम साहब ने बगैर किसी तहकीक के इन दहशत गर्दों को वीजे जो है वो दिए हैं, जो कि दुबई से जो लोग जो है हमारे पाकिस्तान में आए हैं। यकीन करो दुबई से ये बात ये हुई है कि वहां का जो सफारतकार है वहां को इदरीस नामी शख्स है जिसने के इतवार के दिन, छुट्टी के दिन अपना दफ्तर के लोगों को बुलाया है और वहां पे ये तमाम जो कार्रवाई की है, लेकिन उसमें कुछ लोगों ने इनकार किया है तो किसी को उस नौकरी से मुअत्तल कर दिया है और एक को ये जवाब दिया जाए कि ये समझ लो कि ये सरकारी सब जो हुक्म आपको दे रहे हैं। प्लीज इससे तबसरा कीजिए कि हमारे मुल्क में ये हुक्मरान ये क्या कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया। अटक से बात कर रहे थे जी परवेज साहब। उन्होंने रेफरेंस दिया एक टीवी के टॉक शो में और एक नामवर स्कॉलर का, एक मुजाहिद का जिनका नाम है ज़ाहिद हामिद साहब। ज़ाहिद हामिद साहब के बारे में भी अर्ज करूँगा कि कुरान का इल्म, सुन्नत का इल्म, वतन की मोहब्बत, दिफाए वतन के तकाज़ों से बिल्कुल आश्कार और अवाम के दिल की बात करने वाले एक स्कॉलर हैं। और जब मैं उनको सुनता हूँ तो मेरी ख्वाहिश होती है कि काश अल्लाह ऐसे वज़ीर हमें दे दे, ऐसे सरबराह हुकूमत दे दे और ऐसे कौम के रहनुमा दे दे। एक ज़ाहिद हामिद नहीं, अगर हमें 10-15 ज़ाहिद हामिद मिल जाएं तो मैं समझता हूँ कि ये मुल्क तरक्की की दौड़ में जितना पीछे रह गया और इसकी खुददारी को जितना बेच दिया गया और कौम को अगयार के हाथों जितना गिरवी रख दिया गया, वो जो तमाम डैमेजेस हुए हैं उनका रिपेयर अगर हो सकता है तो इसी अंदाज में हो सकता है कि हमें कुछ ऐसी सोच रखने वाले असहाब मैसर आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मिसेस रशीद बोल रही हूँ लाहौर से। जी मिसेस रशीद कहिए। ये बाबर रवान साहब जो बातें करते हैं इतनी बढ़ के, इन्होंने किसी गरीब के लिए भला किया जो कहते हैं जी मैं गुजर खान में कॉलेज बनाऊंगा, मैं फलाना करूंगा, वहाँ हॉस्पिटल बनाऊंगा, लाहौर जैसा करूंगा, ये करूंगा। इसे बहुत है, तू उसे बनाना चाहता तो पहले से बना ले। अवाम को क्यों लूट के खा रहे हो? जब से सब अवाम को लूट के खा के हम लोग रोटी को तरस किए हैं तो ये लोग कॉलेज और अस्पतालें बनाते फिरे। कहाँ पे रहने वाला है ये वहाँ का चक्री के क्या जगह है गुजर खान के साथ, तो ये खुद क्या है? जी बहुत शुक्रिया जी। जी बहुत बहुत शुक्रिया मिसेस रशीद साहब हमें कॉल करने के लिए। मिसेस रशीद साहबा बात कर रही थी जी, उन्होंने भी इजहार ख्याल किया। बाबर रवान साहब जो शोला बाह मुकर्रर हैं, पीपल्स पार्टी के तर्जुमान हैं, उनकी बातें अक्सर लोग कोट करते हैं। अभी हमारे दोस्त कॉल कर रहे थे सियालकोट से जनाब सलीम शेरवानी साहब। उन्होंने कहा कि जनाब वो हमें कमी महसूस नहीं होने देंगे साबिक गवर्नर जनाब सलमान तासीर की। उनकी बातों में भी इतनी ही तेज़ी और इतनी तुंदी होती थी। अब वो इस दुनिया में नहीं रहे। उनके जानशीन के तौर पर जनाब बाबर रवान साहब का नाम हमने पहले भी सुना था कि जनाब गवर्नर बनाया जा रहा है। गवर्नर तो वो नहीं बन सके, लेकिन मैं समझता हूँ कि गवर्नर का जो सियासी खिला था सलमान तासीर साहब के दुनिया से रुखसत होने के बाद उनकी जो कमी यहाँ पे महसूस की जाती थी, जब तक बाबर रवान साहब हयात हैं मेरा ख्याल है उस कमी का एहसास ज़्यादा नहीं होगा। उसी ज़ुबान में गुफ्तगू करते हैं। खातून मोहतरम ने कहा कि जनाब उन्होंने कहा कि हम गुजर खान में कॉलेज बना देंगे और स्कूल बना देंगे। बहुत अच्छी बातें ज़रूर बनाएं, कुछ चीज़ें अपनी जेब से भी अगर खर्च करके बनाएं। करोड़ों रुपए फीस लेते हैं जनाब, बहुत नामवर वकील हैं, माहिर कानून हैं, लेकिन मैं उनसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट करूँगा और मुझे उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन, हमारे दोस्त जो हैं वो हमारे हमनवा होंगे, वो ये है कि जनाब वज़ीर कानून है बाबर रवान साहब, हमारी अब आपकी तरफ जो एक उम्मीद की नज़र है वो ये है कि रेमंड डेवस जैसा मुजरिम तखरीबकार पाकिस्तान में गिरफ्तार हो चुका है। अब आपकी वजारत के ज़माने में कम से कम कानून जो है वो मोम की नाक साबित ना हो कि जिधर से हरारत मिले उधर ये मुड़ जाए। और कानून में अब हमें ऐसी लचक नज़र नहीं आनी चाहिए
کہ اس جیسے تخریب کار جو رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں وہ قانون ہی کا سہارا لے کے اس ملک سے فرار ہو جائیں اور انہیں فرار کرانے میں وزارت قانون کا ہمیں عمل دخل نظر آئے. جی کون صاحب اور السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ناصر شیرازی شاہ صاحب, میں سعودی عرب سے عبدالرشید بات کر رہا ہوں جناب والا. جی وعلیکم السلام عبدالرشید صاحب, فرمائیے کیا کہیں گے؟ جناب والا, کل جو اپنا رضا ربانی صاحب اور بابر اعوان صاحب نے جو باتیں کی ہیں, جو آج لوٹے دکھا رہے تھے, کیا اپنا بابر اعوان صاحب کی کہیں فیکٹری تو نہیں لگی ہوئی کہ یہ اپنے جلسے میں لوٹے دکھا رہے ہیں کہ یہ ہمارے لوٹے لے لو؟ کیونکہ یہ لوٹے جو ہوتے ہیں یہ حمام میں ہوتے ہیں, مسجد میں ہوتے ہیں, وضو کرنے کے لیے, جلسے کے لیے نہیں ہوتے. اوکے, السلام علیکم. جی بہت بہت شکریہ عبدالرشید صاحب, ہمیں کال کر رہے تھے سعودی عربیہ سے. جی عبدالرشید صاحب بات کر رہے تھے جی سعودی عربیہ سے. انہوں کا بھی یہ کہنا تھا کہ جناب سلمان تاثیر کی کمی محسوس نہیں ہونے دیں گے بابر اعوان صاحب, لیکن ان کا یہ طرز عمل کہ جلسہ عام میں یا پریس کانفرنس میں جب وہ اشعار سناتے ہیں اور کچھ سیاستدانوں کو وہ لوٹا کہہ کے مخاطب کرتے ہیں تو انگلیاں پھر ان کی اپنی جانب اٹھتی ہیں, اور انہی سے پھر یہ سوال کرنے میں حق بجانب ہے عوام کہ جناب بلوچستان میں آپ نے جو کچھ کیا وہ کیا تھا, اور جو آپ کاف لیگ کے ممبران اسمبلی کے ساتھ مل کے کرنا چاہ رہے تھے اور کرنے جا رہے تھے وہ کیا تھا, کیا وہ سب کچھ درست تھا؟ جی السلام علیکم, کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی الحمدللہ. شیرازی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. شیرازی صاحب کہتے ہیں کہ اوباما کو فون ملانا آسان ہے لیکن آپ کو فون ملانا بہت ہی مشکل ہے. 1 گھنٹہ ہو گیا ہے اور کہتے ہیں کہ یہ فون ملاتے ملاتے, اور میں کل سے ٹرائی کر رہا ہوں, اور ماشاءاللہ جو بات آپ لے کے چلے ہیں میں اسی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ کل ربانی صاحب کی تقریر اور نواز صاحب کی تقریر سن کے یوں لگا جیسے ربانی صاحب کی تقریر نواز شریف صاحب نے اور نواز شریف صاحب کی تقریر ربانی صاحب نے لکھی ہو. شیرازی صاحب, میں سب سے پہلے آپ کو, آپ کے چینل اسٹار ایشیا کو اور اس کے تمام چاہنے والوں کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور سلام بھی پیش کرتا ہوں, کیونکہ اسٹار ایشیا نے, آپ نے اور آپ کے تمام چاہنے والوں نے آج سے 30 دن پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ 10 نقالی گھنٹے پر 45 دن تو کیا 45 سال بعد بھی عمل میں نہیں ہوگا. شیرازی صاحب, آج آپ کے اور آپ کے چاہنے والوں کی پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی ہے, اور یہ ڈرامہ تھا جس کا نام تھا 45 دن بعد, جیسے ایک فلم بنی تھی 20 سال بعد. بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں اور آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ آپ کے چاہنے والے قیامت کی نظر رکھتے ہیں اور آپ بھی قیامت کی نظر رکھتے ہیں. شکریہ اسٹار ایشیا, شکریہ شیرازی صاحب, اور بہت شکریہ اور اللہ حافظ. بہت بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے. جی شاہد صاحب. بہت شکریہ. جی ہمارے دوست نے بڑی خوبصورت بات کی کہ کل کی جو پریس کانفرنسز دیکھیں وہ لگتا ایسا تھا کہ میاں نواز شریف کی تقریر جناب رضا ربانی نے لکھی ہے اور رضا ربانی صاحب کی تقریر میاں نواز شریف نے لکھی ہے. میں سمجھتا ہوں ہمارے دوست نے جو تشریح کی ہے اس سے خوبصورت, اس سے جامع اور مکمل بات ہو ہی نہیں سکتی. رہی بات مفاہمت کی سیاست کی, تو میاں نواز شریف بھی انتہا دے چکے اور وزیر اعظم نے آج پھر دعوت دے دی, اور اسی دعوت کا اظہار ہمیں پھر فردوس عاشق اعوان صاحبہ جو وزیر اطلاعات و نشریات ہیں ان کی پریس کانفرنس میں بھی نظر آیا. وہ بھی یہی کہہ رہی تھیں کہ جناب مفاہمت کی سیاست جاری رہے گی. گویا دونوں سیاسی پارٹیاں مفاہمت کی سیاست کو جاری رکھیں گی. جی ناظرین, آج کے پروگرام بول کے لب آزاد ہے تیرے میں جس ایشو پر ہم نے بات کی وہ یہ تھی کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی راہیں تو جدا ہو گئی ہیں لیکن ہمیں نظر نہیں آتا, ان کے دل ہمیں لگتا ہے کہ ایک ساتھ ہی دھڑکتے ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ جو دل ساتھ دھڑکتے ہیں یہ عوام کے لیے کچھ کر بھی پائیں گے یا پھر نہیں. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام بول کے لب آزاد ہے تیرے کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.